السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، आज हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज नंबर 3। इस एक्सरसाइज को कौन पढ़ेगा आप लोगों में से? नौशीन आप पढ़िए। أنس فاعلا في كل أنس الفاعلة، ألف لام، أنس الفاعلة. أنس الفاعلة في كل من الجمل في كل الآتية في كل في كل من الجمل الآتية أين تذهبون يا إخوان، أين تذهبن يا أخوات؟ أين ये कल हो गई थी शायद कि नहीं हुई थी। जी ये हो चुकी है। ये वाली भी हो गई थी चार। जी शेख, 4 भी हो गई है। अच्छा ये पढ़ना था नौशीन, ये पढ़िए। أمام كل جملتين كل جملة سيئتان للفعل. एक मिनट। أخطر السيف سيف سيف اختر الصيغة الصحيحة، اختر الصيغة الصحيحة. اختر الصيغة الصحيحة وأكمل به وأكمل بها الجملة. وأكمل بها الجملة. في أي سنة एक मिनट एक मिनट। हाँ في أي سنة في أي سنة؟ يا अब देखो فتاة पहले पहले सवाल समझो। अमाम कुल जुमलत सिगतान للفعل، हर जुमले के सामने फ़ैल के दो सेगे हैं। इख्तर सिगत الصحيحة، सही सेगा को इस्तेमाल करें। वअकमिल बिहल जुमलत، और उसके जरिए से जुमले को कंप्लीट करें। अब यहाँ पहला वाला हमारे पास दो फेल है, एक है तदरुसो एक तदरुसीना। ठीक है, एक है तदरुसो एक तदरुसीना। तो अब जो है नौशीन आप पढ़िए। في أي سنة تدرسين يا فتاة؟ تدرسينا تدرسينا تدرسين يا فتاة. हाँ في أي سنة تدرسين يا فتاة، اے نوجوان بچی تم کون سے साल में पढ़ रही हो। हाँ उसके बाद अतعرف عرف يعرف पहचानना अतعرف أتعرف اسم الطبيب الذي يسكن أمام بيتنا يا أحمد؟ شيخ آگے پڑھیں. आगे पढ़ें शेख. इस जुमले को वापस से रिपीट करें। أتعرف اسم الطبيب الذي
يسكن أمام بيتنا. أتعرف اسم الطبيب الذي أتعرف اسم الطبيب بل طبيب الذي طبيب يس الذي طبيب الذي طبيب مضاف إليه، مضاف مضاف إليه أتعرف اسم الطبيب الذي أتعرف اسم الطبيب الذي يسكن أمام يسكن أمام يسكن يس يسكن أمام بيتنا يا أحمد يا أحمد يا اے أحمد. أحمد، क्या तुम उस डॉक्टर का नाम जानते हो जो रहता है हमारे घर के सामने? लिख ठीक है। नंबर 3, लिमाज़ा लिमाज़ा तक्तुबना लिमाज़ा तक्तुबना अलवाजिबाती बिल्कलम अहमरी या बनाती. हाँ, लिमादा तक्तुबना अलवाजिबाती, तुम क्यों होमवर्क कर रही हो, लिख रही हो बिल कलम अल अहमरी, सुर्ख कलम से या बनाती है बच्चियों? हाँ, أفي وقت العملي عملي أفي عمل وقت العملي أفي وقت العملي تلعبون تلعبون يا أبنائي. متى تذهب إلى السوق يا أبي؟ أتعرفين رقم أتعرفين رقم هاتف الصيدلية يا أمي؟ أتعرفين أتعرفين رقم هاتف الصيدلية يا أمي؟ يا أمي صواتي أم अब यहाँ أتك पे क्या जी तुम जानती हो मेडिकल वाले मेडिकल का सैदलिया का रकम हातिफ फोन नंबर ए अम्मा? हाँ, उसके बाद क्या है? उसके बाद अखबार अतकरऊना अतक्रना, यह अखवात है ना, जी अतक्रना। أتقرأنا هذه المجلة هذه المجلة مجلة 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 يا أخواتي. يا أخي يا أسكن أخوات، أتقرأنا هذه المجلة يا أخوات؟ ٹھیک ہے، أفي مهاجئي مهاجعل أفي مهاجئ الجامعة تسكن يا أخي أفي هذه الجامعة تسكن يا أخي، اے بھائی، کیا آپ جامعہ کے ہاسٹل میں رہتے ہو؟ ہاں، نحن لا نلعب كرة القدم في الشوارع، في ہم الشوارع. سڑک پر فٹبال نہیں کھیلتے، نحن لا نلعب كرة القدم في الشوارع. ہاں، أين تدرس أنت؟ हाँ तुम कहाँ पढ़ते हो? بالجامعة الإسلامية. أچھا اس میں أدرس بالجامعة الإسلامية. हाँ، أدرس بالجامعة الإسلامية. ما شاء الله، أحسنت، الله يبارك فيك. उसके बाद शेख वहाँ जो हमने अन्ना और इन्ना का बता रहे हैं हमको, देखिए تأمل الأمثلة الآتية، आने वाली मिसालों पर गौर कीजिए। अब यहाँ पे देखिए، سمعت أنها أحسن طبيبة في المستشفى، तो यहाँ पे أنها आया، कौन बताएगा क्यों आया؟ हमने कल रूल पढ़ा था، काले यकूलों के अलावा जो भी सेगा हाँ، قال يقول के فعل के قال فيقول فعل के अलावा कोई भी فعل आए تو اس کے بعد
हमजा के नून पर, अन्ना के हमजा, हमजा पर क्या आएगा? फतहा आएगा। फतहा है। समीतु, मैंने सुना है, अन्नहा अहसनु तबीबतिन फिल मुस्तशफा, के वो सबसे बेहतर डॉक्टर है हॉस्पिटल में। हाँ, उसके बाद यकूलून इन्नहा अहसनु तबीबतिन फिल मुस्तशफा, कहते हैं वो सबसे बेहतरीन डॉक्टर है हॉस्पिटल में। यहाँ पे काला के बाद है इसलिए इन्ना आया। इन अल कुरआन किताबुल्लाह, बेशक कुरआन अल्लाह की किताब है। यहाँ इन्ना जो है जुमले के शुरू में आया, किस में आया? जुमले के शुरू में आया। और यहाँ पे देखो आपको नीचे का है कि फी अव्वलिल जुमलति इन्ना, जुमले के शुरू में क्या रहेगा? जुमले के शुरू में अगर आएगा तो इन्ना रहेगा, ठीक है। बाद काला इन्ना, और काला यकूलो के बाद भी इन्ना रहेगा। बाद अल अफ़ाल उखरा, दूसरे अफ़ाल के बाद रहेगा अन्ना, दूसरे अफ़ाल के बाद रहेगा अन्ना। समझ में आ गया? ठीक जी शेख, है, अब जो है हम इसको एक्सरसाइज को करते हैं आगे। हाँ, सादिक आप पढ़िए। इقرأ الجمل الآتية، اقرأ ال اقرأ الجمل الآتية معها آتيتا، جمل की آتي صفت है آتيتا، تو آتيا بھی منصوب رہے گی، جي آتية مع زب مع زبط همزة همزة إن أظن أظن أظن। أظن अब यहाँ पे आपको क्या कह रहे हैं, एक्सरसाइज, पहले आपको एक्सरसाइज समझना है। एक्सरसाइज क्या है? कि आपको आने वाले जुमले पढ़ने हैं इन्ना की हरकत के साथ, इन्ना के हमजा की हरकत के साथ, ठीक है। अब आप, हाँ अब आप कीजिए। أظن أنه طالب جديد. हाँ, अظن انه طالب جديد، मेरा गुमान है वो, मेरा ख्याल है वो नया طالب. एक नया स्टूडेंट है। अब यहाँ पे अन्ना, क्योंकि काला قال يقول، يقول قال हाँ قال المدرس إن الطالب الجديد مجتهد جدا. हाँ यहाँ पे इन आया क्यों? काला के बाद है। हाँ, سمعت أن المدرس سمعتُ سمعتُ، مैंने سمعت सुना। سمعت سمعت أن المدرس ما جاء أن اليوم المدرسة، أن كا اسم، أن المدرسة، أن المدرس ما جاء اليوم. ما جاء اليوم، मैंने सुना के आज टीचर नहीं आए हैं। हाँ, إن الله ربي إن الله ربي، هاँ قال زميلي إن المدرس ما جاء اليوم يوم منصوب يوما. ظرف، أشهد أن محمدا رسول الله. هاँ نعم قرأت في الصحيح في الصحيفة، الصحيح الصحيفة يعني بيبر ماجزين، قرأت في الصحيفة، قرأت في الصحيفة إن وزير الجاء جاء أن قرأت في الصحيفة، أن قرأ كي بعدنا، قرأت في الصحيفة أن وزير الخارجية سيرجع، سيرجع
ما ال من لندنا، سيرجع من لندنا غدا. أظن أنك أنك من باكستان. من باكستان، أظن أنك من باكستان. قال لي طبيب طبيب طبيب، قال لي طبيب. قال لي طبيب إنك لست بمريض. لست، إنك لست أيضا. उससे إنك डॉक्टर ने कहा तुम बीमार नहीं हो। قال لي طبيب إنك لست بمريض. أظن أظن أن الطبيبات أن الطبيبات أن الطبيبات اللاتي، أن الطبيبات اللاتي طبيب في خرج مكسور كيوں هو صادق مكسور كيوں هو أن الطبيب، أن كي بعد آيا جبكي. उसकी वो मतलब आत जो है वो उसमें मतलब मंसूब और रफा में मंसूब और जर में यही होती है उसकी हाँ जमा सफेद। मोहन सालिम का अवाब हालत नसब और जर में कसरा के साथ होता है। अظن أن الطبيبات اللاتي خرجن من المستشفى الآن من الولايات المتحدة. ठीक है، الولايات المتحدة يعني يونايتد ستيتس أمريكا. हाँ उसके बाद क्या है؟ أتعرفين أن الطالبة الجديدة، أن الطالبة الجديدة التي أن الطالبات الجديدة التي جديدة التي جديدة التي جاءت قبل 3 أيام تعرف 5 لغات. تعرف 5 لغات. हाँ क्या तुम जानती हो कि नई तालिबा जो 3 दिन पहले आई वो 5 जुबानें जानती है। हाँ إن الدرس سهل हाँ يقولون إن الامتحان سيكون في الأسبوع الأول من شهر رجب. أتظنونني أتظن، क्या तुम्हारा ख्याल है؟ أتظنونني हाँ सही है، أتظن أنني أتظن أنني ضعيف. क्या तुम्हारा ये गुमान है कि मैं कमजोर हूँ؟ أتظن أنني ضعيف، يا تمہارا یہ گمان ہے کہ میں کمزور ہوں؟ ضعيف ٹھیک ہے، اب اس کے بعد جو ہے 7 نمبر ایکسرسائز کو ذرا افشاں پڑھیں. شیخ پوچھنا ہے اوپر کی ایکسرسائز میں کیا پوچھنا کہ ہے؟ یہ قال یقولو کے بعد انا کہیں پر بھی آئے گا تو وہ مطلب زیر ہوگا حمزہ پہ. ہاں پڑھے ہیں نا گرامر، قال کے بعد، قال یقولو کے بعد کہیں بھی آئے گا تو انا ہوگا، اور قال کے بعد کہیں کسی بھی فعل کے بعد آئے گا تو انا ہوگا، اور جملے کے شروع میں رہے گا تو انا رہے گا. ارے ارے اتظنو ان اننی ضعیف، اس کا ہم لوگ جواب کیا دے سکتے ہیں؟ اتظنو اننی ضعیف. اتظنو اننی ضعیف، کیا تمہارا گمان ہے کہ میں کمزور ہوں؟ اب اگر آپ گمان کرتے ہو تو آپ کہو گے نعم ظننتو ہکذا، میں نے ایسے ہی گمان کیا، اور اگر آپ نہیں کرتے لا لا تظن ہکذا، میں نے لا ما ظننت ہکذا، میں نے ایسا گمان نہیں کیا تمہارے بارے میں، ما ظننت. اوکے اور شیخ یہ جو 9 نمبر والا ہے،
قال لي طبيب. तुषे के ली तबीबुन क्यों आया है? ली का क्या माना होगा? डॉक्टर ने मुझसे कहा, काल अली कहा मुझसे तबीबुन, डॉक्टर ने, इन्ना का लस्त भी मरीदिन, तुम बीमार नहीं हो। आगे समझ में? ठीक जी है। ठीक है, जरा शाह पढ़िए वाला 7 नंबर क्या है। मौजूद जरा शाह, सुलेमान आप पढ़िए, सुलेमान समा। जी जी या मुसब्बी लाला पहले पहले हेडिंग पढ़िए, हादही هذه أسماء أيام الأسبوع. هذه أسماء أيام الأسبوع، أسبوعي هذه أي أسماء أيام أيام الأسبوع. أجل جي. سليمان، يہ أسماء تنوين کیوں نہیں لگائی یہاں میں؟ ہم نے أسماء پیش کیوں لگایا صرف؟ अच्छा, मैं इसको नहीं समझ سکتا ہوں. مضاف ہے، کیا ہے؟ أسماء अच्छा مضاف ہے، अच्छा مضاف پہ تنوين نہیں آتی. پھر یہاں پہ أيام پہ بھی ہم نے نہیں لگائی، کیونکہ أيام بھی مضاف ہے. किसकी तरफ؟ खुशबू की तरफ، सुबह की मुदाफ तरह. पहले असमा के लिए और अच्छा मुदाफ है उसबू के लिए، इसलिए तनवीन नहीं आई. अच्छा हादी असमा उ अयामिल उसबू खुशबूई، ये खुशबू. हफ्ते के दिनों के नाम हैं، ये अच्छा, हफ्ते के दिनों के नाम हैं. हाँ पढ़िए. माशाल्लाह माशाल्लाह. यौमुल यौमु सब्ती, यौमुल अहदी, हाँ यौमुल इथनैन, हाँ يوم الثلاثاء، يوم ठीक الأربعاء، يوم الخميس، يوم الجمعة. हाँ. إيه؟ يوم السبت، يوم الأحد، يوم الاثنين، يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس، يوم الجمعة. سليمان، ये सबके नीचे زير क्यों आया؟ سبتي أحدي اثنيني ثلاثاي أربعاي خمس خميسي جمعتي. अच्छा, तो ये मुजाफ की वजह से, मुजाफ पहले की वजह से. हाँ مضاف إليه بن راي، يوم مضاف، الأربعاء مضاف إليه. अच्छा. मैं काफी दिनों से वैसे नहीं हूँ उसमें. क्या मुझे नमाज का टाइम और मेद नहीं खा रहा था, इसलिए बहुत. मैं वैसे आपके साथ ही नहीं हूँ, कभी कभी ऐसे ही जो हो जाता है. और रात में तो मैं बूझ में से सफर में, रेल में, वो उसमें था गाड़ी में, तो मैंने जरा देर के लिए वो चालू किया था, लेकिन आपने कहा ये आवाज किसका चालू है, तो मैंने फटफट बंद कर दिया, बंद कर दिया. ठीक है अल्लाह आपको जजाए खैर, अल्लाह आपके लिए आसानी फरमाए. रिकॉर्डिंग आमीन आमीन आमीन. सुन लिया करें، यूट्यूब पे रिकॉर्डिंग मौजूद होती है، सुन लिया करें. शेख अल्लाह शेख एक रिक फरमाए. ठीक एक मिनट ये पूरा कर लेते हैं फिर अब्दुलरजाक. उसके है, बाद हमारे पास अल कलिमातुल जदीदतु، न्यू जल्दी वर्ड्स न्यू कलिमात. से. दवाउन، दवाउन यानी दवा، उसकी वाह, अच्छा जमा है अदवियतुन، जमा है अदवियतुन यानी दवाओं की जमा अदवियतुन. उसके बाद हमारे वाजिबातुन، वाजिबातुन होमवर्क. जारुन पड़ोसी जमा जीरानुन. तिलमीदुन शागिर्द जमा तलामीदतुन. तिलमीदतुन शागिर्दा फीमेल स्टूडेंट जमा तिलमीदातुन. रकमुन नंबर जमा अरकामुन. हातिफुन फोन जमा हवातिफु، हवातिफु. अमलुन काम जमा अमालुन. वक्तुन वक्त जमा अवकातुन. वजीरुल खारिजियती، वजीरुल खारिजिया कहते हैं उस मिनिस्टर को जो बाहर के काम देखता है. फॉरेन मिनिस्टर क्या कहते हैं इंग्लिश में؟ फॉरमैन शेख्स शायद. हाँ ना शेजदी फॉरेन मिनिस्टर है जी. शहीद यशहदु، शहीद यशहदु गवाही देना.
शाहिदा उसने गवाही दी, या शदो गवाही देता है या देगा, अशदो मैं गवाही देता हूँ। दाही का यदहकु हंसना, दाही का फेल मादी, यदहकु फेल मुदारे। तो यहाँ पे आप लोग का लेसन जो है अल्हम्दुलिल्लाह खत्म हुआ।